جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तमाम देखने सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम। नाजरीन, आज हम तबसरा करेंगे अरब इसराइल की दूसरी जंग कि वो क्यों शुरू हुई और वो कैसे ख़त्म हुई। जी नाजरीन, ये अरब इसराइल की जो दूसरी जंग थी उसके शुरू होने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि जो इसराइल ने फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़ा किया था और वहाँ पर जो उनके इलाके थे फ़लस्तीन के जिन पर कब्ज़ा किया, वहाँ से जो लोग बचे थे और वो हिजरत करके, चूँकि वो गज़ा में शिफ्ट हो गए थे जो कि मिस्री कंट्रोल का एक इलाका था, तो वो वहाँ से इसराइल के ऊपर अटैक करते थे, क्योंकि वो एक जंगजू की शक्ल इख्तियार कर चुके थे और वो इसराइल के ऊपर अटैक करते थे। और इसराइल भी जवाबी हमला जब करता था, तो चूँकि वो वहाँ पर मिस्र में मौजूद थे गज़ा की पट्टी पर, तो जब वो अटैक करता था तो उससे मिस्री लोग भी वहाँ पर मारे जाते थे। तो मिस्र इस वजह से बहुत परेशान था इस चीज़ को लेकर, और वो इस चीज़ का बदला लेना चाहता था इसराइल से। तो उनके पास एक ही हल था कि बहर अकबा में और नहर सुएज़ में जहाँ से उनके बहरी जहाज़ गुजरते थे सामान लेकर, तो उनको रोक दिया जाए ताकि इसराइल से बदला लिया जा सके। अब मिस्र ने किया यूं कि उन्होंने उनका बहरी रास्ता रोक दिया। उसके बाद अब इसराइल बहुत परेशान था। एक तो उनको वहाँ से उनके ऊपर हमले हो रहे थे और दूसरा उनका रास्ता भी रोक दिया गया था। अब जो वहाँ का सदर था बेन गोरियान, उसने अपने आर्मी चीफ मोशे दियान के साथ एक बैठकर डिस्कशन की कि हम किस तरह इस चीज़ को कंट्रोल कर लें। तो उन्होंने यही प्लान बनाया कि अब हमें मिस्र के ऊपर एक अटैक करना चाहिए, जो सहरा सीना की तरफ से हम अटैक करेंगे, जिससे हम नहर सुएज़ का भी कब्ज़ा हासिल कर लेंगे और हम गज़ा का भी कब्ज़ा हासिल कर लेंगे। लेकिन अब चूँकि इसराइल इतना ताकतवर नहीं था कि वो डायरेक्ट हमला कर देता मिस्र के ऊपर और वो जीत भी हासिल कर लेता, तो उनको जंगी अपना महाज खोलने के लिए अपने साथ कुछ ऐसे लोग चाहिए थे, ऐसे ममालिक चाहिए थे जो उनका साथ दे सकते। अब उन्होंने अमेरिका के साथ बात की, लेकिन अमेरिकन सदर चूंकि उस वक़्त अपने मामलात में बिज़ी था, उसके आने वाले 1956 नवंबर में नए इंतखाबात होने थे, तो वो उनमें मसरूफ़ था। वो ये नहीं चाहता था कि अमेरिका एक ऐसी कार्रवाई करे जिससे उसकी अपनी आवाम के अंदर उनकी मुखालफत शुरू हो जाए। तो अमेरिका ने उनको साफ इनकार कर दिया। लेकिन उनको दो और ऐसे इत्तेहादी मिल गए जिनकी मदद से उन्होंने बाद में मिस्र के ऊपर हमला किया। अब वो इत्तेहादी कौन थे? उनमें एक बरतानिया था और दूसरा फ्रांस था। अब बरतानिया को क्या मसला था? बरतानिया का चूंकि 1950 के अंदर कब्जा था नहर स्विज के ऊपर, और उनका ये कब्जा एक मुआहदे के तहत 1968 तक कायम रहना था। लेकिन जो मिस्र के सदर थे जमाल अब्दुल नासिर, उन्होंने एक ऐसी वजह बनी कि उन्होंने एक डैम बनाना था, जिसके लिए उन्होंने फ़ंड्स लेने थे अमेरिका और बरतानिया और इन ममालिक से। लेकिन चूँकि उन्होंने अपने हथियार चाइना से ख़रीदना शुरू कर दिए थे, तो इस वजह से अमेरिका ने वो फ़ंड देने से इनकार कर दिया, और मिस्री जो सदर थे जमाल अब्दुल नासिर, उन्होंने नहर सुएज़ के ऊपर कब्ज़ा अपना कर लिया। चूँकि वो उनके अपने मुल्क का ही हिस्सा था, तो उन्होंने उस मुआहदे को ख़त्म कर दिया और उसको हासिल कर लिया। अब बरतानिया इस वजह से परेशान था क्योंकि वहाँ से बरतानिया का 75% जो तेल था जो उनके मुल्क मुल्क में इस्तेमाल होता था, वो वहीं से गुजर कर जाता था। अब बरतानिया इस वजह से परेशान हो गया कि अगर उन्होंने उस जगह को सील कर दिया और बंद कर दिया, अगर नहर सुएज़ को अगर बंद कर दिया, तो हमें तो बहुत नुकसान होगा। इसके अलावा और भी 35 मिलियन पाउंड्स का सालाना जो आमदन थी, जो कि उस वक़्त बरतानिया के जेब में जा रही थी, तो वो भी आना बंद हो गई। तो इस वजह से बरतानिया भी इस चीज़ के ख़िलाफ़ हो गया था। अब दूसरे इत्तेहादी उनको जो मिला वो था फ़रांस। अब फ़रांस की क्या दुश्मनी थी मिस्र के साथ, वो भी एक अलहदा चीज़ है कि चूँकि फ़रांस जो था उसकी कॉलोनियल एक ताकत थी, वो अपनी कॉलोनीज़ बनाता था और उनके ऊपर कब्ज़ा रखता था। तो अरब ममालिक के साथ साथ जो जज़ायर जो मौजूद थे, वहाँ पर उन्होंने अपनी कॉलोनीज़ बनाई हुई थी। तो अब मिस्र जो था वो उन वहाँ पर जो जंगजू लड़ते थे, अरब जंगजू उन जज़ायर के अंदर, उनको वो हथियार फराहम करता था। अब वो भी तकलीफ थी फ्रांस को, तो फ्रांस ने अपना भी गुस्सा निकालना था। तो फ्रांस और बरतानिया ये दो ऐसे इत्तेहादी थे जो इसराइल को मुयस्सर आ गए। अब इसराइल की जो अपनी प्लानिंग थी वो इस तरह कामयाब हुई कि उसको दो इत्तेहादी मिल गए, ताकतवर इत्तेहादी, जो कि पास्ट में बहुत बड़ी आलमी ताकतें रह चुकी थी। लेकिन चूंकि डायरेक्ट वो दो ममालिक हमला कर नहीं सकते थे, कोई ऐसी वजह मौजूद नहीं थी, तो उन्होंने कहा कि पहले इसराइल को कहा कि आप लोग हमला करो, उसके बाद हम एक अल्टीमेटम जारी करेंगे मिस्र के लिए कि आप जो नहर स्विस है उसको छोड़कर 10 मील पीछे हट जाए। तो चूंकि वो नहर स्विस उनका अपना हिस्सा है, तो वो पीछे नहीं हटेंगे, तो इस तरह हम उनके ऊपर हमला कर देंगे। अब हुआ कुछ यूं कि 29 अक्टूबर को इसराइल ने
حملہ کر دیا، غزہ کی پٹی سے ہوتے ہوئے گزرتے ہوئے مصر کے اوپر حملہ کر دیا، اور انہوں نے دریا جو صحرائے سینا تھا اس کے اندر جو موجود تھے وہاں پر مصری فوجی ان کے اوپر اٹیک کر دیا۔ اب مصری جو کمانڈر تھے انہوں نے یہی سمجھا کہ یہ ایک نارمل ایک چھوٹا موٹا اٹیک ہے جو پہلے بھی ہوتا رہتا ہے غزہ کے اوپر، تو یہ خود ہی ختم ہو جائے گا، لیکن ان کو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں تھا کہ اب 3 طاقتیں مل کر ان کے اوپر حملہ کرنے والی ہیں۔ فرانس اور برطانیہ نے ایک الٹیمیٹم جاری کر دیا مصر کے صدر کو، جمال عبد الناصر کو، کہ آپ نہر سوئز جو ہے اس کو چھوڑ کر 10 میل پیچھے ہٹ جائیں۔ اب ظاہری سی بات تھی، جو جمال عبد الناصر تھے انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا اور مسترد کر دیا۔ اس طرح ان کو جواز مل گیا اور انہوں نے فضائی حملے بھی ساتھ شروع کر دیے، اور برطانیہ نے اپنے فوجی جو تھے وہ پیرا ٹروپرز ہیلی کاپٹرز کے ذریعے وہاں پر صحرائے سینا میں اتارنا شروع کر دیا اور اس کے آس پاس علاقوں میں اتارنا شروع کر دیے، تاکہ مصر کے اوپر جو نہر سوئز ہے اس کے اوپر مکمل کنٹرول حاصل کیا جائے، اور اس کے بعد قاہرہ کے اندر بھی حملہ کر کے یہ جو جمال عبد الناصر کی حکومت ہے اس کو مکمل طور پر اس کا تختہ پلٹ دیا جائے۔ اب اس کے بعد ہوا کچھ یوں کہ چونکہ جو سوویت روس تھا وہ چونکہ مصر کے ساتھ ان کی اچھی بات چیت تھی اور وہ ان کا حمایتی تھا، تو انہوں نے ایک ایسا الٹیمیٹم جاری کیا فرانس اور برطانیہ کے لیے کہ اگر وہ وہاں سے نہ نکلے تو وہ ان کے اوپر ایٹمی حملہ کر دیں گے۔ اب یہ ساری کہانی امریکہ پیچھے بیٹھ کر دیکھ رہا تھا، حالانکہ امریکہ اس سارے معاملے میں شامل اس حد تک نہیں تھا کہ انہوں نے اجازت تو نہیں دی تھی کہ آپ لوگ حملہ کریں، انہوں نے تو یہی کہا تھا کہ آپ رک جاؤ، یہ کوئی حل نہیں ہے، جنگ حل نہیں ہے، ہم کسی اور طریقے سے سیاسی طریقے سے اس کو حل کر لیں۔ کیونکہ اسرائیل کو بڑا مسئلہ تھا اور انہوں نے حملہ کرنا ہی کرنا تھا، تو انہوں نے یہ اٹیک کر دیا۔ اب امریکہ دیکھ رہا تھا یہ سارا معاملہ پیچھے بیٹھ کر، اور اگر یہاں پر روس مداخلت نہ کرتا تو پھر امریکہ نے بھی مداخلت نہیں کرنی تھی، لیکن امریکہ نے اس لیے مداخلت کی کہ اگر ہم یہاں اب مداخلت نہیں کریں گے تو جو عرب ممالک ان سے اسلحہ خریدتے ہیں، باقی جو عرب ممالک ہیں جتنے بھی ہیں، اس میں کویت ہے، اس میں اردن ہے، مصر ہے، شام ہے، تو جو ان سے اسلحہ خریدتے ہیں وہ پھر روس سے اسلحہ خریدنا شروع کر دیں گے، اس طرح ان کو مالی نقصان ہوگا۔ اور اس کے علاوہ اگر روس مداخلت کرے گا اور امریکہ نہیں بولے گا تو اس طرح روس عالمی طاقت ڈکلیئر ہو جائے گی۔ تو پھر امریکہ نے اس کے اندر مداخلت کی اور روس کو بھی الٹیمیٹم دیا کہ آپ یہ ایٹمی حملے کی بات نہ کریں، اور انہوں نے برطانیہ اور فرانس ان دونوں کو بھی الٹیمیٹم دیا کہ آپ یہاں سے نکل جائیں، ورنہ آپ کے ساتھ بھی سختی سے نپٹا جائے گا۔ اور برطانیہ کو تو انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ جو IMF کا معاہدہ ان کے ساتھ نیکسٹ ہونے والا ہے، جو ان کو پیسے ملنے والے ہیں وہاں سے، وہ ان کو نہیں دیا جائے گا۔ اب چونکہ برطانیہ اس وقت مشکل حالات سے گزر رہا تھا اور ان کو IMF کی اس پیکج کی ضرورت تھی، تو اسی لیے وہ مجبور ہوا، اور پھر اس طرح یہ دونوں ممالک جو تھے وہ وہاں سے نکل گئے، اور پھر آہستہ آہستہ اسرائیل بھی وہاں سے نکل گیا۔ پہلے تو اسرائیل نہیں نکل رہا تھا، غزہ کے اوپر انہوں نے قبضہ کیے رکھا، لیکن انہوں نے نہر سوئز کو چھوڑ دیا اور وہاں سے چلے گئے، لیکن انہوں نے ایک معاہدہ کیا کہ ہمارے جہاز یہاں سے گزرنے دیے جائیں۔ پہلے تو جمال عبد الناصر نے اس چیز کو مان لیا، اور UN نے جو فورس وہاں پر بھیجی تھی وہ بھی وہاں پر آ گئی، جو امن فورس تھی۔ انہوں نے قبضہ تو نہیں کیا تھا، لیکن وہ وہاں اس لیے آئے تھے تاکہ امن قائم ہو سکے۔ بعد میں جمال عبد الناصر نے وہاں سے UN فورس کو بھی نکال دیا، اسرائیل کو بھی نکال دیا، اور دوبارہ سے اسرائیل کے اوپر جو پابندیاں تھیں نہر سوئز سے اور خلیج عقبہ سے گزرنے کی، وہ پھر سے لگا دی۔ لیکن یہ یہاں پر معاملہ ختم نہیں ہوا، اب اس کے بعد پھر ایک تیسری نئی جنگ شروع ہوئی، کچھ ہی عرصے کے بعد ایک نئی جنگ شروع ہوئی۔ تو اس کے حوال کیا ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔